बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। चीफ जस्टिस साहब आज बाकायदा इयादत के लिए गए हैं। जज साहब को हार्ट अटैक हुआ और लेकिन उधर ताहिरुल कादरी साहब जिन्होंने सियासत को छोड़ दिया था, मुकम्मल तौर पर खैराबाद कह दिया था, नवाज़ शरीफ साहब के बयान जिसमें वो लंदन प्लान का जिक्र है, तो आज उनको एक हार्ट के ऊपर अटैक करने के लिए तैयार हैं जी ताहिरुल कादरी साहब। उससे मुतालिक अपडेट करना है, सोलर जो पैनल्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए बुरी खबर है। और ये ख़बर जो देने वाले हैं वो बड़े ऑथेंटिक आदमी कि ये क्या होने जा रहा है, इसकी कुछ डिटेल्स हैं। और इसके अलावा पाकिस्तान की सियासत में एक और साहब दोबारा से एक्टिव हो गए और उनकी बाकायदा बातचीत और मुलाकातें तो हो चुकी हैं। अब ज़रा अगले 2-4 दिनों के अंदर वो एक्टिव होने जा रहे हैं। वो साहब कौन है उसकी भी तफसील बताता हूँ। तो सबसे पहले जी सुप्रीम कोर्ट की जज हैं जी जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहब। उनसे मुतल्लिक़ खबर आई थी कि उनकी तबीयत काफ़ी नासाज है और उनको हार्ट अटैक हुआ। पेशावर में थी, उनका आबाई इलाका पेशावर ही है, तो तबीयत उनकी काफ़ी ज़्यादा नासाज थी। अस्पताल उनको दाखिल कराया गया और कायम मकाम चीफ जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने उनकी इयादत की, पेशावर जाकर उनसे मुलाकात भी की है। 2 स्टंट डले हैं जी, तो जितनी खबरें पेपर की उनको सबको एक तरफ कर दें, ये 30 खबर 2 स्टंट डले और स्टंट डलने के बाद वो बखैरियत आफियत अपने घर वापस भी आ गई हैं। ठीक है जी, ये तो खबर थी, ये जो मुस्तकिल तौर पर र्यूमर्स की शक्ल में चल रही थी कि पता नहीं है क्या हो गया। मैंने कहा मैं आपको बता दूँ। कल मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने CWC के इजलास में ना लंदन प्लान का जिक्र किया दोबारा से। उन्होंने बताया कि किस तरह इमरान खान साहब के मैं घर गया था, मुझे उन्होंने कहा साथ जाऊंगा, लेकिन मैं अचानक वो लंदन में पहुंच गए और वहाँ प्लान था डॉक्टर ताहिरुल कादरी पाकिस्तान अवामी तहरीक वाले वो उधर पहुंच गए, परवेज़ इलाही उधर पहुंच गए और ऐसे में जो उस वक्त के DGI सेक्रेटरी जनरल ज़हीरुल इस्लाम वो भी उधर पहुँच गए। उन सब ने मिलकर एक प्लान बनाया और प्लान बनने के बाद अचानक से धर्रे शुरू हो गए और पाकिस्तान की बर्बादी की तरफ कदम मोड़ दिया गया और यूँ मेरे ख़िलाफ़ ये साजिश तैयार हुई और ये सब हुआ था। तो उस पर ज़ाहिर बात है इमरान खान साहब जेल से वो क्या रिस्पॉन्ड देंगे, जब उनकी मुलाकात होगी तो वो तभी उसको रिस्पॉन्ड करेंगे। ज़हीरुल इस्लाम साहब का अभी तक कोई ऐसी हरकत आई नहीं। रही बात परवेज़ इलाही साहब की, तो परवेज़ इलाही साहब भी खुद भी जेल में। हाँ, चौधरी शुजात साहब किसी वक्त बोल दें तो वो बोल दें कि इसकी इस मुलाकात से मुतल्लिक, इन होटल से मुतल्लिक ये तमाम चीज़ें। हाँ, मुबशर लुकमान साहब ज़रूर कह रहे हैं कि मैं भी उसका गवाह हूँ, मैंने तो इन सबको खाने पे खिला के लंदन में इसका एक बिल भी दिया था, बहुत अरसे तक ये मैंने बिल भी संभाल के रखा था। शायद नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ साजिश के में 1 चम्मच पानी मैंने भी डाला हो उस आग में, लाइक वो इस तरह की बातें करें। हालांकि उस ज़माने में वो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के बहुत बड़े पैरोकार थे और बड़े पंजे उठा के बातें करते थे। हम देखते थे स्टेज पर, कंटेनर्स पर उनको कैसा प्रोटोकॉल मिलता था और बहुत ज़्यादा करीब तस्वुर किए जाते थे। लेकिन खैर अब वो ये तमाम चीज़ें वो खुद ही समेट रहे हैं मुबशर लुकमान साहब। तो आपको पता है ना आजकल मुबशर लुकमान साहब किस तरफ चल रहे हैं, तो उसी हिसाब से थी बात। तो अब पता चला जी ताहिरुल कादरी, परवेज़ इलाही, ज़हीरुल इस्लाम का तो उन्होंने जिक्र किया, सबको रगड़ा भी दिया। अब ताहिरुल कादरी साहब ने जो खामोशी इख्तियार की भी थी, उन्होंने कहा था कि मैं अब सियासत से मुकम्मल तौर पर किनारा कश हो रहा हूँ, इस इल्ज़ाम पर वो एक्टिव हो गए। और ख़बर यह है कि उन्होंने वैसे तो सियासत छोड़ दी थी, मगर उन्होंने अब बाकायदा तौर पर रिस्पॉन्ड करने का फ़ैसला किया है और वो भी बड़े तगड़े तरीके से रिस्पॉन्ड करने का फैसला है, क्योंकि ताहिरुल कादरी साहब वैसे भी छोटी गुफ्तगू नहीं करते, वो सारे हिसाब और कज़िए सारे मिला के करते हैं। ताहिरुल कादरी साहब लंदन प्लान में ना पाकिस्तान अवामी तहरीक के मुलविस होने पर ना तफसीली स्टेटमेंट देंगे और पता चला है कि वो झूठा साबित करेंगे मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब को कि ऐसी कोई बात नहीं थी जिसकी बिना पर वो कहते मेरे साथ जो हुआ था उन्हीं लाशों को लेकर, उन्हीं लाशों को कंधों पर लेकर जो सानिया मॉडल टाउन की थी, तो मेरा यह एहतजाज था। तो बहरहाल अल्लाह ना करे नून लीग के लिए, वैसे तो हो क्यों नहीं, सियासी जमात है, पाकिस्तान अवामी तहरीक एक्टिव होगी ना तो एक बार हिला के रख देगी, ये सब जानते हैं। मैंने बोला सानिया मॉडल टाउन के अभी तक उन लाशों का सवालिया निशान उनके पास है। जिन लोगों को उन्होंने FIR में नामज़द किया था उनमें से एक वज़ीर आज़म है, एक वज़ीर है सियासी अमूर का राना सनाउल्लाह साहब की शक्ल में, और यूँ ही सारे किरदार आज बड़ी अच्छी बेहतरीन पोस्टों के ऊपर है। तो खैर मियां नवाज़ शरीफ साहब ने खुद ही बात करके छेड़ा है। लेट्स सी नाउ फेस द म्यूज़िक, देखते हैं क्या होता है। उधर एक और ख़बर है, पहले मैं वो भी आपको बता दूँ, सोलर का जो इस्तेमाल कर रहे हैं जो सार्फिन जिन्होंने सोलर लगवाए हुए हैं, तो उनके लिए ख़तरनाक खबर है। शहबाज राना साहब जो हैं सीनियर रिपोर्टर हैं, वो बता रहे हैं कि जिन्होंने सोलर लगवाया ना उनके लिए नेट मीटरिंग की पॉलिसी ख़त्म की जा रही है।
ٹھیک ہے. گراس میٹرنگ پالیسی لائی جا رہی ہے اور نیشنل گریڈ کو بجلی بیچنا انتہائی مہنگا ہوگا. اب 1 یونٹ پر 17 روپے کیپیسٹی چارجز دینا ہوں گے اور جولائی میں بجلی مزید مہنگی ہوگی. یعنی بجلی مہنگی بھی ہوگی اور سولر یونٹ پر نیٹ میٹرنگ پالیسی آ رہی ہے اور اسے IMF کے ساتھ جوڑنے کی بات ہو رہی ہے. مطلب عوام نے انویسٹمنٹ کی تھی اپنے جس طریقے سے بھی. کسی نے، میں ایسے کئی وٹنس لوگوں کو جانتا ہوں، ایک ایک 2 4 پلیٹیں، کسی نے زیور بیچا ہے، کسی نے پتہ نہیں کیا کیا کیا، کسی نے موٹر سائیکل بیچی کہ یار ایک عذاب سے تو جان چھوڑ جائے. یہ بے ہنگم بجلی کے مہنگے ترین بلوں سے انہوں نے لگائے. اب یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی عوام نے اس لیے لگوایا تھا کہ بجلی کے بلوں سے بچ سکے، مگر پھر بات وہیں آ جائے گی 17 روپے فی یونٹ. جی ہاں، یہ چیز ہے. تو بہرحال ہم آواز اس کی بلند کریں گے، اتنی تگڑی طریقے سے بلند کریں گے، یہ ہوگا نہیں، چاہے یہ سوشل میڈیا ہو چاہے مین اسٹریم میڈیا ہو، ہم سب جگہ پہ بات کریں گے. لیکن آپ کو بتا دوں یہ بات چل رہی ہے اور کوٹ میں آپ کو کر رہا ہوں شہباز رانا صاحب کو، تو کئی بے پرواہی میں مارے نہیں جائیے گا. پہلے بھی انہوں نے ساری اسٹیٹمنٹ، ساری فیزیبلٹی، سارا پلان آگے کیا تھا. پھر انہوں نے کہا ہمارا تو ایسا کوئی پلان ہی کوئی نہیں ہے. یہ 15 دن پہلے کی بات ہے نا. حالانکہ یہ سب کچھ تیار تھا، سولرز کے اوپر نیٹ میٹرنگ کے اوپر اور سولر کے یونٹ کے اوپر ٹیکس لگانے کے حوالے سے. جی ہاں، یہ چیزیں تھیں. تو اس بات کو اپنے ذہن کے اندر رکھنا کہ یہ اس طرح کرنا چاہ رہے ہیں. دوسری اس پر اسحاق ڈار صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی نا، اس پر بڑے لتے لیے جا رہے ہیں. اور میں نے کہا ذرا میں تھوڑے سے ڈفرینٹ پوائنٹ سے، پہلے پوائنٹ پہ میں نے دوپہر کی بلاگ کے اندر آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیا تھا. وہ لتے یوں لیے جا رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ وہاں کے وزیر خارجہ نے مجھے کہا کہ آپ کرگستان نہ آئیں، آپ آئیں گے نا، آپ بڑے لوگ ہیں، آپ آئیں گے، بڑے عہدے پہ لوگ ہیں، آپ آئیں گے تو ہماری اپوزیشن جو ہے وہ ہمیں تنگ کرے گی. آپ اندازہ کر لیں، وزیر خارجہ پاکستان کا، نائب وزیر اعظم پاکستان کا، وہ ان کے وزیر خارجہ کی درخواست مان رہا ہے، نہ کہ اپنے نوجوانوں کے ساتھ، ان کو پاکستانیوں کے ساتھ احساس تحفظ دلانا تھا نا، اس احساس تحفظ کے ساتھ ان کو ادھر جانا تھا. اگر آپ ان کے وزیر خارجہ کا احترام کریں، میں آپ کو بتاتا ہوں احترام کرنے کی وجہ بھی، اور یہ کہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم تو سمجھتے صرف پاکستان میں ایسی اپوزیشن ہوتی ہے. اچھا، دنیا بھر میں ایسی اپوزیشن ہوتی ہے. یہ کہہ کے انہوں نے بات کو بڑی فنی انداز میں آگے لے کے چلنے کی کوشش کی. اور وہ کہتے ہیں اب تو یہ تو پوری دنیا میں ہوتا ہے، اس کا مطلب اپوزیشن ایسی ہے. بھائی یہی وجہ ہے آپ کے پاس پاکستان کا نوجوان آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے، وہ اس عشق میں مخمور نہیں ہے آپ کے ساتھ جس عشق میں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ مخمور ہے یا جماعت اسلامی کے کسی سربراہ کے ساتھ مخمور ہے. اس لیے آپ کے ساتھ نہیں ہے کیونکہ آپ کی بے حسی کسی اور طرف جا کے کھڑی ہوتی ہے. آپ کا فرض بنتا تھا اپنے نوجوانوں کے ساتھ جا کے کھڑے ہوتے، کیونکہ ایمبیسی تو ویسی آپ کی ایکٹیو نہیں ہے، ان سے ویسی ناراض ہے. آپ تو جو مرضی کریں، میں نے اس سے رابطے میں اتنے بندے واپس بلانا کیا ہے؟ بیچارے اپنے گھروں کی کون سی چیزیں بیچ کے پڑھنے کے لیے ادھر گئے ہیں. آپ کو ادھر رہ کے ان کو محفوظ جگہ پہ لے کے رکھنا ہے، ان کو رہ کے ان کی حفاظت کو، سیکورٹی کو یقینی بنانا ہے. اگر آپ ادھر موجود ہوتے، مگر نہیں، طلبہ ویسی سفارت خانے سے ناراض ہے. دوسرا، آپ ان کے رکنے پہ رک بھی گئے ہیں سر. اور مزے کی بات یہ، اور آپ یہ تمام کا تمام، عطا طاہر صاحب آپ کے ساتھ نہیں بیٹھے تھے، انہوں نے اس کو ڈال دیا ایک مخصوص سیاسی جماعت کے اوپر کہ وہ کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. اور بھائی جو جیو پہ آ کے بول رہے ہیں بچے، جو ARY پہ بول رہے ہیں، جو دنیا نیوز پہ بول رہے ہیں، جو پبلک نیوز پہ بول رہے ہیں، جو نیو میں بول رہے ہیں، جو ڈان میں بول رہے ہیں، وہ سارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بول رہے ہیں. اس کو بھی پولیٹیسائز کر دیا آپ نے. وجہ یہ آپ اس لیے نہیں گئے، ادھر کے بچوں کو فیس کیسے کریں گے؟ مجھے صرف اس کے علاوہ کوئی دوسری وجہ نہیں لگتی. پہلا وہ جو سیاستدان ایکٹیو ہوئے ہیں وہ سن لیں جی. عشرت اقبال صاحب جی، سابق گورنر سے طویل عرصے تک گورنر سے رہے، وہ ایکٹیو ہوئے ہیں طویل عرصے کے بعد، اور ان کا رابطہ ہوا ہے شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل والے گروپ سے. جی پہلے ان کی ملاقات ہو چکی ہے اور پرانے بندے اس گروپ پہ لائے جا رہے ہیں. اب یہ ٹیکنوکریٹ ٹائپ کے زیادہ تر لوگ ہیں اس کے اندر، اور باقی آپ اور میں خود سمجھدار ہیں کہ ایک جگہ پہ ان سب کو پارک کیوں کیا جا رہا ہے. مجھے آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.